जवानी की पहली रात पार्ट 3। अब मैं वही सोच रहा था कि मैं शर्त उससे जीत के अपनी वो वाली ख्वाहिश पूरी करूंगा। मेरी अम्मी और अब्बू सोने चले गए और मेरी बहन और मैं कमरे में बैठ के लिट्टो खेल रहे थे। पहली शर्त हमने 500 वाली लगाई तो पहली गेम मैं जीत गया। सना कहने लगी, भाई इस दफा हम 1000 वाली लगाते हैं, और 1000 वाली भी मैं जीत गया। सना कहने लगी, भाई इस दफा 2000 वाली लगाते हैं। वो ये सोच रही थी कि 2000 वाली जीतूंगी तो 1500 मेरे वापिस आ जाएंगे और 500 भाई के आ जाएंगे, तो 2000 वाली भी मैं ही जीत गया। और रात के 4 भी बज चुके। फिर मैंने कहा, सना अब हम बस करते हैं क्योंकि सुबह कॉलेज भी जाना है, टाइम बहुत हो गया है। क्योंकि मैं गेम की बस करके उसे दूसरे टॉपिक पे लाना चाहता था। फिर वो कहने लगी, नहीं भाई, आपने इतने सारे पैसे जीत लिए हैं, मैं आपको ऐसे तो नहीं जाने दूंगी। मैंने कहा, सना एक और तरीका है, ये सारे पैसे तुम्हें अभी मिल जाएंगे और वो भी बिना जीते। अगर कहोगी तो मैं अपने 5000 रुपये भी तुम्हें दे दूंगा, लेकिन मेरी एक छोटी सी शर्त है, अगर तुम मानो तो। वो कहने लगी, क्या? बताओ बताओ, मुझे मंजूर है। अब मैं दिल में डर रहा था कि कहीं मैं अपने दिल की ख्वाहिश बोलूं और उसको बुरा ही ना लग जाए। फिर मैंने कहा, मेरी ये शर्त है कि मैं जो भी तुम्हारे साथ करूं तुमने मुझे मना नहीं करना। वो मुझे कहने लगी, क्या मतलब, तुम क्या करोगे? मैंने कहा, जो भी मेरा दिल करेगा, XYZ। वो शायद समझी कि मैं उसे कोई पनिशमेंट दूंगा। वो कहने लगी, हाँ हाँ मुझे पनिशमेंट मंजूर है। फिर मैंने उसे बताया कि मैं ये करूंगा। फिर वो कहने लगी, क्या कहना चाहते हो जुबैर भाई, खुल के बोलो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, आप तो लड़कियों की तरह शर्मा रहे हो। मैंने कहा, हाँ सना, असल में रात काफी हो गई है, इसलिए लिड्डो तो नहीं खेल सकते। अगर तुम्हें पैसे वापस चाहिए तो इसका सिर्फ एक ही तरीका है, बल्कि मेरे पास 12,000 रुपए हैं, तो मैं आधे पैसे तुम्हें दे दूंगा अगर तुम शर्त मानने के लिए तैयार हो तो। वो कहने लगी, बताओ तो, पहेलियां मत बुझाओ, वो वाला खेल खेलना चाहता हूँ जो मियाँ और बीवी खेलते हैं। फिर वो कहने लगी, ये क्या कह रहे हैं जुबैर भाई, आप मजाक कर रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने कहा, सना हो सकता है अगर तुम चाहो तो, और वैसे ये कोई बुरी बात भी नहीं है। वो कहने लगी, देखो तुम मेरे साथ लिड्डो खेलो, मैं अपने पैसे इसी तरह जीतूंगी जैसे मैं हारी थी। मैं तो समझा था कि शायद मैं अगर ये बात सना को बोलूंगा तो वो गुस्सा करेगी, लेकिन वो तो बिल्कुल भी गुस्सा नहीं कर रही थी। वो तो ऐसी फील करवा रही थी जैसे ये मैंने कोई नॉर्मल बात बोल दी हो, ये आम सी बात हो। फिर वो लिड्डो सीधी करने लगी और गोटियां सेट करने लगी। कहने लगी, चलो चलो लिड्डो खेलते हैं। मैंने कहा, सना सौदा अच्छा है, रात काफी हो गई है, सुबह 8 बजे उठना भी है, मान जाओ, तुम्हारे 3500 भी दे दूंगा और मैं 5000 रुपये तुम्हें अपना भी दे दूंगा। वो कहने लगी, भाई मुझे पैसे चाहिए, क्योंकि कॉलेज में जो कैंटीन वाला है 5000 तो उसको देने हैं, उसको आज देने का वादा किया था। अगर आज मैंने उसको नहीं दिया तो उसकी नीयत भी ठीक नहीं लग रही, वो भी कुछ ऐसी ही डिमांड करेगा जैसी आप कर रहे हैं। फिर मैंने कहा, सना उसकी कैसे जुर्रत हो सकती है कि वो 5000 रुपए के लिए तुम्हें ऐसा बोले? वो कहने लगी, इसमें क्या बुरी बात है, बोलने वाले तो बोल देते हैं, वो तो मेरा काम है ना, उसकी शर्त मानूं या ना मानूं। मैंने कहा, सना तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, मैं उसको कॉलेज से ही शिकायत करके निकलवा देता। सना कहने लगी, अरे नहीं नहीं भाई, वो तो मेरी अच्छी मछली है, मैं तो उससे बेवकूफ बना के खूब खर्चा पानी लेती रहती हूँ। वो मेरे पीछे लट्टू है ना, मैंने सिर्फ उसे झांसे में रखा हुआ है कि तुम्हारा काम करूंगी, लेकिन मैं करती नहीं हूँ। लेकिन शायद इस दफा वो बहुत चालाक बना हुआ है, कह रहा है कि अगर कल तक तुमने मुझे पैसे ना दिए तो फिर मैं तुम्हें लिटा ही दूंगा। अब सना मजबूर थी। फिर मैंने कहा, सना ऑफर तुम खुद चॉइस कर लो, तुम्हें उसके साथ करना है या मेरे साथ, मैं तो उसी सूरत में तुम्हें पैसे दूंगा अगर तुम मुझे सुकून पहुंचाओगी तो। वो तो वैसे भी गंदा सा इंसान है, मैला है, उसके साथ करने में तुम्हें बिल्कुल भी सुकून नहीं आएगा। मेरे साथ करोगी तो मैं वादा करता हूँ तुम्हें जन्नत की सैर करवा दूंगा, क्योंकि मैं इस गेम का माहिर खिलाड़ी हूँ। वो कहने लगी, तुम कैसे माहिर खिलाड़ी हो, तुमने तो आज तक किसी के साथ किया भी नहीं है, तुम तो खुद बता रहे थे ना। मैंने कहा, हाँ हकीकत में नहीं किया, लेकिन वीडियो में तो बहुत देखा है ना, मैं देख देख के सीख गया हूँ। फिर वो मुझे कहने लगी, अच्छा तुम्हें वो सारे साई याद हैं जो वीडियो में करते हैं? फिर वो बताने लगी, तुम्हें पता है मेरा फेवरेट कौन सा है? मैं तो हैरान ही होके उसे देखने लगा। मैंने कहा, तुमने कब किया? वो कहने लगी, अरे पागल, किया नहीं है, जब भी मौका मिलेगा तो ऐसा ही करूंगी। फिर जब उसने स्टाइल बताया तो वो तो वाकई बहुत अच्छा था, मैं खुद उस मंजर को देख के बहुत सुकून हासिल करता था। तो मैंने कहा, हाँ ये तुम्हारी ख्वाहिश अभी पूरी कर देता हूँ अगर तुम चाहो तो। वो कहने लगी, अच्छा मेरी एक शर्त है, फिर मैं तुम्हें करने दूंगी।
ورنہ نہیں۔ پھر اتنے میں وہ بتا ہی رہی تھی کہ میری امی کمرے میں آ گئی۔ مجھے کہنے لگی زبیر تم لوگ اس وقت تک جاگ رہے ہو؟ شور کیا ہوا ہے سارے گھر میں، جاؤ سو جاؤ۔ اب تو میں پریشانی ہو گیا کیونکہ میرا کام ہوتے ہوتے رہ گیا تھا۔ میں نے کہا ہاں امی بس ابھی جاتا ہوں۔ میری امی کہنے لگی نہیں جاؤ سو جاؤ، صبح کالج جانا ہے تم لوگوں کو۔ پھر امی نے ثنا کے کمرے کی لائٹیں آف کر دی۔ پھر میں نے کہا اچھا لائٹیں تو آن کرو۔ پھر میں نے کہا ثنا یہ لو پیسے جو میں نے تم سے جیتے تھے، کیونکہ ثنا تو ویسے بھی مان گئی تھی تو اس لیے میں اسے وہ پیسے واپس کر رہا تھا۔ اگر آج میرا کام نہیں ہوا تو کیا ہوا، کل تو لازمی کر لوں گا۔ پھر ثنا وہ پیسے لے رہی تھی۔ میری امی کہنے لگی کس چیز کے پیسے ہیں؟ میں نے کہا امی میں نے لڈو گیم میں اس سے جیتے تھے لیکن میں اب اسے واپس کر رہا ہوں، وہ ہم ایسے ہی ٹائم پاس کے لیے کھیلتے ہیں نا۔ پھر میری امی کہنے لگی اب تم لوگ شرطیں لگا کے کھیلتے ہو، ایسے ہی کھیلا کرو۔ میں نے کہا ہاں امی بس آج لگائی تھی کیونکہ ابا نے مجھے پیسے جو دیے تھے۔ خیر اب میں اپنے کمرے میں آ گیا تھا اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر میری امی نہ آتی تو کتنا اچھا ہوتا، ابھی وہ گیم کھیل رہا ہوتا۔ اور یہی سوچتے سوچتے میری آنکھ بھی لگ گئی۔ صبح میری بہن مجھے اٹھانے کے لیے آئی، کہنے لگی بھائی کتنا سوتے ہو آپ؟ میں بھی تو آپ کے برابر سوئی تھی، دیکھو میں جاگ گئی ہوں، چلو شاباش جلدی اٹھو اور کالج جانا ہے۔ پھر میں اٹھا، فریش ہوا، ہلکا پھلکا ناشتہ کیا اور میری بہن اور میں بائک نکال کے کالج آ گئے۔ وہ اپنی کلاس میں چلی گئی اور میں اپنی میں۔ اب مجھے کلاس میں آئے ہوئے اچھا بالکل نہیں لگ رہا تھا۔ میں ثنا سے ملنا چاہتا تھا، اس سے باتیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اس رات جب میں نے اس کا حسن دیکھا تھا، جب میں نے اس پہ پانی گرایا تھا، میں تو پاگل ہی ہو گیا تھا کہ اتنا خوبصورت ہیرا میرے گھر میں چھپا ہوا تھا اور مجھے خبر تک نہیں تھی۔ لیکن اب میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آج رات میں اس ہیرو کو ضرور استعمال کروں گا۔ خیر اسی طرح پھر ہمارے کالج سے چھٹی ہوئی تو میں نے دیکھا میری بہن اور رمشا جو کہ اس کی فرینڈ تھی وہ بھی اس کے ساتھ ہی آ رہی تھی۔ میری بہن آتے ہی مجھے کہنے لگی بھائی مبارک ہو، تمہارے لیے گڈ نیوز لائی ہوں۔ میں نے کہا کیا ہوا ثنا؟ وہ کہنے لگی رمشا اور علی کا بریک اپ ہو گیا ہے، تو میں نے اسے تمہارے بارے میں بتایا ہے کہ میرا بھائی بھی تمہیں پسند کرتا ہے، تو وہ تمہاری گرل فرینڈ بننے کے لیے تیار ہے، اس لیے تو یہ آئی ہے۔ اب میں تو خوشی ہو گیا کیونکہ رمشا بھی بہت خوبصورت تھی، لیکن اب میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ اگر میں رمشا کے ساتھ ہاں کر دیتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ میری بہن میرا کام ہی نہ کرے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ پھر اتنے میں رمشا مجھے کہنے لگی زبیر تم مجھے اپنا موبائل نمبر دے دو، میں گھر جا کے تم سے بات کرتی ہوں۔ پھر میں نے اسے اپنا موبائل نمبر دیا اور میری بہن اور میں واپس گھر آ رہے تھے تو میری بہن کہنے لگی بھائی اب ٹریٹ تو بنتی ہے، دیکھو رات کو تم میرے ساتھ کر رہے تھے نا، اب تمہیں خود کی چیز مل گئی ہے تو اب میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے کہا نہیں یار سمجھو نا، تم میں اور بات ہے اور اس میں اور، تمہارا اور اس کا مقابلہ کہاں ہے؟ وہ تمہارے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے۔ وہ کہنے لگی ہائے اللہ، اتنی تعریفیں آج تک تو کسی نے نہیں کی۔ میں نے کہا تم میرے دل سے پوچھ لو، میں تو تمہارے حسن پہ کبھی کبھی شاعری کرنا چاہتا ہوں۔ اگر تم میری بہن نہ ہوتی تو یقین کرو میں تم سے ہی شادی کرتا اور اپنی ساری زندگی میں تمہارا غلام بن کے رہتا، کیونکہ تم واقعی شہزادی ہو۔ جو بھی تم سے شادی کرے گا وہ دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہوگا۔ اس لیے تو کہتا ہوں کہ کسی اور کے نصیب میں جانے سے پہلے میرے نصیب جگا دو، مجھے جی بھر کے وہ والا کام کرنے دو جس کی میں آرزو کرتا ہوں، کیونکہ میں شادی تو تم سے کر نہیں سکتا۔ خیر وہ تعریفیں سن کے کافی خوش ہوئی، لیکن کہنے لگی شکر ہے کہ رات کو آپ نے وہ والا کام نہیں کیا، اب تم اس کے ساتھ سکون حاصل کرو۔ اب میں تو جو سوچ رہا تھا وہی ہوا۔ میں نے کہا نہیں ثنا ایسے نہیں کرو، اگر یہ بات ہے تو میں آج ہی رمشا کو بول دیتا ہوں کہ میں اس سے دوستی نہیں کر سکتا۔ وہ کہنے لگی کیا ہو گیا تمہیں، تم پاگل ہو گئے ہو، خود تو تم کہہ رہے تھے کہ رمشا تمہیں پسند ہے، اب تم منع کر رہے ہو۔ میں نے کہا اس